बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, कैपिटल हिल से जो सबसे बड़ी खबर आई है उससे तो सीधा सा नतीजा निकलता है कि डोनाल्ड ट्रंप के पर उतर दिए गए। हम रोज़ाना ही बात करते हैं ये जंग ख़त्म हो गई है, ये जंग रुक गई है, ये जंग दोबारा शुरू होने वाली है। लेकिन दूसरी जानब मुआहदे की बातें भी होती हैं कि मुआहदा होने जा रहा है, 95% मुतफिक हो गए हैं। अब भी डोनाल्ड ट्रंप ने एक बड़ा बयान इस हवाले से दिया। क्या देख रहे हैं, जंग दोबारा शुरू हो रही है, मुकम्मल ख़त्म हो गई है, या फिर मुआहदा होने जा रहा है? मुगल साहब, वीडियो के आगाज़ में एक डिस्क्लेमर तमाम सुनने वालों के लिए कि मैं मुगल साहब की खसूसी जो है वो ख्वाहिश के ऊपर यहाँ पर बैठा हूँ बाहर, और किसी भी वक्त बारिश शुरू हो सकती है और हमें ये सारा कुछ समेट के अंदर जाना पड़ सकता है। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो हुआ है ना, ये नविश्ते दीवार था। अच्छा मुगल साहब, जो 2024 की जीत है ना डोनाल्ड ट्रंप की, उसमें बार बार आपने सुना होगा इट्स ऑल रेड, इट्स ऑल रेड। 7 स्विंग स्टेट्स जीत गया डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप ने 20 साल की सबसे बड़ी फतह हासिल कर ली। ऐसी तो जीत रोनाल्ड रेगन को मिली थी, सही। उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप जो है वो। लेकिन आज जो हुआ है ये साबित करता है कि ईरान ने इस बुरे तरीके से मारा है जी, और ईरान ने जो किया है मैदान जंग पर, ये भी तारीख का वो हिस्सा रहेगा जो बताएगा कि डोनाल्ड ट्रंप को इसके नतीजे में वही सदर जो आज से 1.5 साल पहले, जिसको कहा जाता था कि अमेरिका की तारीख ही इसने तब्दील कर दी, जी बिल्कुल, आज उसको अपने घर में जन्नाटेदार थप्पड़ पड़ा है। सही। जो कांग्रेस में रेजोल्यूशन पास हुई है प्रेसिडेंट की पावर्स लिमिट करने की टू कंटिन्यू वॉर। अच्छा, इसको मिसकंस्ट्रू भी करते हैं बहुत सारे लोग कि इसका मतलब यह है कि कांग्रेस ने जंग खत्म कर दी तो इसका मतलब है उन्होंने कह दिया कि सदर जंग जारी नहीं रख सकता तो फौरी तौर पर खत्म हो जाएगी जी। ऐसा नहीं है। लेकिन जो रिपब्लिकन्स का उठकर डेमोक्रेट्स की रेजोल्यूशन पे उनकी हिमायत करना, डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ वोट देना, ये वो नुक्ता आगाज है जो विच टेक अस डाउन टू दैट पॉइंट कि जहां पर अमेरिका को, अमेरिका की डीप स्टेट को ये समझ आ गई है कि डोनाल्ड ट्रंप नेतन्याहू के कहने पे जिस नहज के ऊपर पहुंच गया है जी, ये इतना बड़ा नुकसान करवा देगा अमेरिका का कि इसकी किसी और के साथ लड़ने की सकत नहीं रहेगी। सही। अभी जो गुज़श्ता 24 घंटे हैं बड़े हंगामा खेज गुजरे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ये दावे भी कर रहा है कि इस वीकेंड के ऊपर कोई नतीजा खेज मामला हो जाएगा, सही। लेकिन दूसरी तरफ जो ईरान से वाइब्स और सिग्नल्स आ रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप का ये दावा कि डील हो जाएगी, अगर वो डील होती है तो ये बात याद रखना कि वो अमेरिका के लिए कोई फेवरेबल डील नहीं। बिल्कुल ऐसा ही है। और जो डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू के मुतल्लिक एफिन क्रेजी जी हैं और बीप वाला क्रेजी जो हाँ एफ वर्ड्स उसने इस्तेमाल किए, उसकी उसने कंफर्मेशन भी कर दी है। असल में अभी आप ट्रैक करें ना जो डोनाल्ड ट्रंप ने इंटरव्यू दी है, उसमें आप डोनाल्ड ट्रंप की बॉडी लैंग्वेज देखें। सही। यानी कहीं से वो लगता है कि वो डोनाल्ड ट्रंप जो हर बात पे चुटकुला छोड़ता है, वो डोनाल्ड ट्रंप जो हर बात पे मजाक बनाता है, जो अगले के गले पड़ जाता है ना। हाँ, स्पीकिंग फ्रॉम द पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ, या एटलीस्ट खुद को एक माचो मैन साबित करने की कोशिश करता है। उसके कंधे गिरे हुए हैं, उसका लहजा जो है, उस लहजे में शिकस्त का तासुर मौजूद है। क्या तुमने देखा है वो जंग में हारा हुआ शख्स? हाँ। आज वो तस्वीर नजर आई है। एंकर ने उससे सवाल किया ना, तो उसने कहा कि मैं जवाब दे दूंगा, हो सकता है जब मैं व्हाइट हाउस पहुंचूं वापस तो उस वक्त तक सूरत हाल तब्दील हो चुकी है। वो इतना कॉन्फिडेंस शेक हो गया। हाँ, अपना उसका कॉन्फिडेंस शेक हो गया। और ईरानियों ने ये साबित किया है कि वो मज़ाकरात की मेज पे अमेरिका को वो फतह नहीं देंगे जो उसे मैदान जंग में फतह नसीब नहीं हुई। बिल्कुल सही। अब क्या क्या हुआ है, कुछ चीजें सुनवानी भी हैं, कुछ बतानी भी है। सबसे पहले तो देखें जो मौसम को एंजॉय भी कराना है। अच्छा, जो वो वॉर पावर्स रेजोल्यूशन है या वॉर पावर्स एक्ट है, इसको तकरीबन तमाम अमरीकी सदूर ने चैलेंज भी किया है, कॉन्स्टिट्यूशनली चैलेंज भी किया है, इसके ऊपर सवाल भी उठाए हैं कि मेरी पावर होनी चाहिए, मेरा इख्तियार होना चाहिए। आइन के मुताबिक तो ये कांग्रेस का इख्तियार है, जंग शुरू करना, जंग जारी रखना, जंग के लिए फंड्स देना, ना देना, कितने देने हैं, ये सारा कुछ वो करते हैं। लेकिन जब आपकी ये रेजोल्यूशन आ जाती है तो इसका ये मतलब नहीं है कि बटन बंद हो गया।
अच्छा, फौरी तौर पे करंट सही, सही, की सही। सप्लाई खत्म हो गई है, उसके लिए एक टाइम पीरियड होता है कि आप 40 दिन में ये स्टेप उठाएंगे, इसको लपेटेंगे, 60 दिन से ज़्यादा जारी नहीं रख सकते, और फिर अगर उसके बाद ऑथराइजेशन नहीं मिलती, उसको बेसिकली मशरूत कर दिया है कि डोनाल्ड ट्रंप को अब जाके कांग्रेस से इसका अप्रूवल लेना पड़ेगा। सही। और वो वक्त जब अमेरिका में हालिया तारीख की सबसे ज़्यादा इन्फ्लेशन, सबसे ज़्यादा जो गैस प्राइसेस हैं जी, वो इस वक्त जा चुकी हैं, ऐसे वक्त में डोनाल्ड ट्रंप के लिए ये करना बहुत मुश्किल होगा। बिल्कुल और सही। दूसरी तरफ जो ईरान ने किया है, ये जो कुवैत और बहरीन पे हुआ है ना, आप इसको मामूली ना समझें। अभी मोहसिन रजाई का, फिर मोहम्मद बाकिर कालीबाफ का मैं आपको, और उसके अलावा अब सैयद अब्बास इराक़ची का, उनके आप स्टेटमेंट्स उठा के देखें, वो जो गुफ्तगू कर रहे हैं उसका मतलब ये है कि वो ज़माना, बेसिकली कह ये रहे हैं कि वो ज़माना चला गया कि जहाँ पर आप किसी भी मुल्क पर, और ख़ास तौर पे ईरान के ऊपर अगर कोई हमला करते थे तो आपको लगता था कि आपको इसकी कोई कीमत नहीं चुकानी पड़ेगी, आपको वो कीमत चुकानी पड़ेगी कि जो आपके तसव्वुर में भी नहीं है। सही। और साथ ही जो ईरानियन एम्बेसीज हैं अराउंड द वर्ल्ड, आपको पता है कि तमाम वक्त के मैं तो दौरान उनको फॉलो कर रहा द वे दे आर ट्वीटिंग, उन्होंने मार्को रूबियो का जो स्टेटमेंट है जिसमें उसने गल्फ स्टेट्स का जो बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही हैं उनके नाम लेके तस्करा किया है, तो ईरान ने कहा है कि हम तो कह रहे थे कि ये यहाँ से हो रहा है। और उसके नतीजे में चलें खबरें पहले ज़रा देख लेते हैं कि खबरें क्या आ रही हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स ने इसका बड़ा जो है वो, हाउस वोट्स इन टू रेन इन ट्रम्प ऑन ईरान वॉर इन अ बाई पार्टिजन रिब्यूक, जी, कि एक बहुत बड़ा झटका लगा डोनाल्ड ट्रंप को जिस किस्म का उसके खिलाफ करारदाद जो है वो आई है। खबर क्या है जी, ईरान जंग के मामले पर अमरीकी ईवान नुमाइंदगान ने सदर डोनाल्ड ट्रंप के इख्तियारात महदूद करने की करारदाद मंजूर कर ली। अब आप ये छुपाए नहीं, अगर हवा आ रही है ना तो आने दें। आपकी ख्वाहिश पे हम बाहर बैठे हैं तो हवा जैसे हम इंजॉय कर रहे हैं। कैमरा घुमाऊं ना तो लोगों ने कहना कि वीडियो से ज्यादा मुझे वो दिखा दे, मैं शर्त लगा सकता हूँ इधर। इतना प्यारा मौसम है, सुबह का टाइम है, बहुत प्यारा, परिंदे चहचहा रहे हैं, उड़ रहे हैं, फूल खिले हुए हैं, और क्या चाहिए। अच्छा, बहरहाल जी, अमरीकी मीडिया ने अब ये रिपोर्ट किया है कि ईरान जंग के हवाले से सदर डोनाल्ड ट्रंप के इख्तियारात महदूद करने की करारदाद डेमोक्रेट्स की जानिब से पेश की गई। करारदाद के हक में 215, मुखालिफत में 208 वोट आए। 4 रिपब्लिकन अराकीन ने भी डेमोक्रेट्स का साथ दिया। ये वो पाकिस्तान वाला ज़मीर की आवाज है, ये नहीं, ये ज़मीर, ये कंफर्म ज़मीर की आवाज होती है। सही। यहाँ पे इस तरह, वहाँ उस तरीके से नहीं हुआ करता जैसे पाकिस्तान, सिंध हाउस नहीं है ना वहाँ पे। सही सही सही, वहाँ सिंध हाउस नहीं है। करारदाद के तहत ईरान के खिलाफ जंगी कार्रवाई कांग्रेस की मंजूरी के बगैर नहीं हो सकेगी। ये इकदाम ईरान के साथ जारी कशीदगी पर अमरीकी कांग्रेस में बढ़ती हुई तशवीश की अक्कासी करता है। जो अब डोनाल्ड ट्रंप की अपनी जमात रिपब्लिकन पार्टी के अंदर भी देखी जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अरकान कांग्रेस का मौक़िफ़ है कि किसी भी जंगी कार्रवाई के लिए कांग्रेस की मंजूरी आईनी तौर पर ज़रूरी है। साथ ही डोनाल्ड ट्रंप कहता है, ईरान से कहा है कि अब वक्त आ गया किसी न किसी तरह मुआहदा कर दे। अमरीकी पाँव पकड़ लिए सीधे जाके। डोनाल्ड ट्रंप ने बयान दिया, उसने कहा कि 47 साल से ईरान जो कर रहा है उसे मजीद ऐसा करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अमरीकी सदर ने कहा कि ईरान और अमरीका के दरमियान बातचीत रोकने की खबरें गलत और बेबुनियाद हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान गुफ्तगू मुसलसल जारी है और समत का हम नहीं बता सकते। साथ ही जो इस वक्त खबरें आ रही हैं उन खबरों से ये बड़ा वाज़ेह है कि ईरान अभी तक सवाए इसके एक कमिटमेंट के कि हम एटम बॉम्ब नहीं बनाएंगे जी, बदले में हर वो चीज मांग रहा है जो देते हुए इनको मौत पड़ेगी। सही। और यही वजह है कि नेतन्याहू जो है, एक तरफ उसने उसके खिलाफ जो गुफ्तगू की है डोनाल्ड ट्रंप ने, नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप के जितने भी दावे हैं उनके ऊपर पानी फेंक दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा ना कि हमने नेवी तबाह कर दी, हमने फिजाइया तबाह कर दी, पासदारान इनकलाब ख़त्म हो गए, रजीम चेंज भी हो गया, 2-3 टीयर्स जो हैं वो उड़ गए, ईरानी मईशत इस तरीके से तबाह हो गई। उसने कहा कि जो नेतन्याहू का बयान है कि ईरान कमज़ोर हुआ है लेकिन वहाँ सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ। सही। ये जो बात है ना कि ईरान कमज़ोर हुआ है, मेरा ख्याल है कि ईरान गुज़श्ता 47 साल में इनकलाब इस्लामी आने के बाद जितना पावरफुल आज है, इससे पहले 47 साल में ईरान इतना पावरफुल, पूरी दुनिया अब तो जानती है कि उन्होंने अपना सिक्का
ثابت کیا اور وہ اس پوزیشن میں ہے جہاں جس قسم کی ڈیل ان کو آفر ہو رہی ہے اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ایران کی اکانومی ایسے بوم کرے گی، ایران کو جو پیسہ اس سارے معاملے پہ ملے گا، پابندیاں ہٹتی ہیں تو اس صورت میں ایران کا جو اسٹرینتھس ہیں اس میں اس کی جو پاپولیشن ہے وہ یعنی ایک مکمل ملک ہے جس کے پاس ہر چیز موجود ہے، صحیح، خود کفیل ہے نا، خود ویسے بھی کفیل ہے، وہ انجینئرز ہیں، History بہت- ڈاکٹرز ہیں، سائنسدان ہیں، وہ کسی اور ملک کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہے اپنے دفاع کے لیے، اپنی ٹیکنالوجی کے لیے، کسی پاکستانیوں بھی کے چیز موجے کے لگ لیے۔ جائیں گے، ہاں ہمیں ایک اور ملک جو ہے وہ کام کرنے کو مل جائے گا۔ وہ مل جائے گا۔ اب آ جائیں، میں آپ کو ذرا سنواتا ہوں ڈونلڈ ٹرمپ نے جو 2 جواب دیے ہیں، بڑے انٹرسٹنگ ہیں۔ ایک، جب اس سے یہ سوال ہوا جس کا میں نے آغاز میں تذکرہ کیا کہ میں تو جواب دے دوں گا 20 منٹ بعد مجھے نہیں پتا کیا ہوگا، یہ ذرا سنیں۔ Tactics where you say something and then change it and then do a peace deal and then break the ceasefire or whatever. Is that all about trying to keep the Iranians off balance? Are you sort of messaging to them? No. Because people at home sometimes I They hear get that they feel confused. anxious and confused. That's Yeah. good. That's good. That's If they're good. confused and the Iranians are confused. Right. Don't But, no, it's just the way I am. It changes. I mean, I could leave here, I could give you an answer, and then in 20 Yes. minutes go into the Oval Office and say, how are things going? And I realize my answer is now incorrect, okay? I could come back and say, Miranda, do me a favor, let's change the old answer because it's incorrect. But I think Is that part of the art no, of it the deal? changes. It changes. You know, the facts change, and this thing, and some things quick. This is rapidly changing. یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کی ذہنی حالت پہ سوال اٹھایا جا رہا تھا نا، یہ اس کے جواب میں بیسیکلی اس نے بتایا کہ ایسا نہیں ہے کہ میں اپنے طور پہ صحیح بات میرے کرتا ہوں، حواس ختم ہو، لیکن 20 منٹ بعد جو ہے جب میں اوول آفس پہنچتا ہوں میں پوچھتا ہوں کہ ہاؤ دا تھنگز آر گوئنگ، تو پتہ چلتا ہے کہ پیچھے تو سچویشن جذبات بدل گئے، حالات بدل گئے، ساری تبدیل ہو گئی ہے۔ لیکن پھر جو ایف ان کریزی والی بات ہے نیتن یاہو کی، جی، اس کی کنفرمیشن کا واضح مطلب یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ، اب میں تھوڑا سا ہاتھ رکھ لیتا ہوں میں بھی ڈاکٹر، کیونکہ شدید طوفان ہے اس وقت اسلام آباد میں، کیمرہ جو ہے وہ برقرار رہے، ہم نے ویسے ٹرائی پوڈ پہ لگایا ہوا ہے، آئی ہوپ کہ یہ نہیں گرے گا، نہیں اڑے گا۔ بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ سے سوال ہوتا ہے کہ نیتن یاہو کے متعلق یہ سب کچھ کہا تھا، سنیں جواب۔ You were angry with him. You said, "Are you effing crazy? What are you effing doing?" I helped you stay out of jail. Is that true? Did you speak to him in those I terms? did. I wouldn't say angry. I was a little bit perturbed at his constantly fighting with Lebanon. You know, at some point I said, "Bibi, we got to stop this. We got to stop." اسے گرنا شروع ہو But I گئی have ہے a very طوفان good میں۔ relationship with them. Done well together. He always says, we could never have done it, but everybody knows that we could have never done it without the United States. But I've worked very well together. I like Bibi a lot, and I've worked very well with him. We had I'm a wartime president. He's a wartime prime minister. Very important part of the world. And I think we've done very well. We've gotten along very well together. اچھا، یہ آپ اس کو معمولی نہ سمجھیں، یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کے اور بنجمن نیتن یاہو کے ٹیلی فون کے اوپر ڈسکشن ہے، اس کی ڈیٹیلز باقاعدہ لیک کروائی گئی ہے۔ ایکسیس نے رپورٹ کیا، یہ جو انہوں نے کوٹ کیا ہے جن آفیشلز کو، they were briefed by ٹرمپ ایڈمنسٹریشن، آفیشلز تھے، اور ان کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ میڈیا کو یہ بتائیں، ورنہ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ جن لوگوں کو بریفنگ دے رہے ہیں کہ نیتن یاہو کے ساتھ یہ بات ہوئی، فلاں کے ساتھ یہ بات ہوئی، اور اس کو کہتے ہیں کہ حفیظ اہل زباں کب مانتے تھے، بہت زوروں سے منوایا گیا ہوں۔ ایران جو ہے وہ یہاں سے لبنان والا معاملہ ہوتا ہے، کوئی اور کشم آئی لینڈ یا بندر عباس کی طرف کچھ ہوتا ہے، وہ بیٹھے نہیں ہیں۔ فوری طور پہ آپ دیکھیں کہ کویت میں حملہ ہو گیا، MQ-9 ریپر ڈرون جو ہے، اسالٹ ڈرون، وہ اڑا دیا انہوں نے، زخمی ہوئے امریکی فوجی۔ پھر اب جو کویت میں اور بحرین میں دونوں جگہوں پر مزید حملے ہوئے ہیں، یہ باقاعدہ دے آر اے کلیئر انڈیکیشن دیٹ ایران از ناٹ گونا سیٹ بیک اینڈ سی
کہ ہمیں ہمارے ساتھ کس قسم کا سلوک ہوتا ہے. یو ایس ملٹری ہمیں کنفرم کر رہی ہے, اب یہ دیکھیں یہ چیزیں جو آ رہی ہیں کہ یو ایس ملٹری بتا رہی ہے کہ ایرانی ڈرونز جو ہیں انہوں نے کویت میں بیس کو ٹارگٹ کیا ہے. پھر ہمارے پاس خبر آتی ہے محسن رضائی صاحب جو ہیں وہ یہ ٹویٹ کرتے ہیں کہ نہ تو نیگوسیشنز میں نہ سیز فائر کے پروسیس میں ہم اس بات کی اجازت دیں گے کہ امریکہ اوور ریچ کرے, اوور سٹیپ کرے. جو رسپانس ہے ٹو ایوری شاٹ اینڈ ایگریشن ول بی اے براج آف میزائلز اینڈ ڈرونز. ہسٹری ول ناٹ ٹرن بیک اینڈ دی اگریسر ول بی سوئفٹلی پنشڈ. صحیح, بڑی کلیئر میسیجنگ ہے جو ایران کی طرف سے کی جا رہی ہے. اور کویت نے جو یہ حملہ ہوا ہے اس کے بارے میں تو ایران نے کہا ہے کہ یہ ایئرپورٹ میں تو ہم نے نہیں کیا, اور باقاعدہ انہوں نے کہا ہے کہ جو پیٹریوٹ میزائل ہے جی امریکن, ہاں امریکن میزائل جو ہے وہ جا کر اس نے ہٹ کیا ہے. اور یہ واقعہ کوئی اسٹینڈ الون واقعہ نہیں ہے. ٹرمینل ایئرپورٹ کا اٹھ گیا. بحرین میں جو شروع میں جی لوگ مارے گئے تھے وہ پیٹریوٹ میزائل کی ہی جو ہٹ سے ہوا تھا. اور اس کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ امریکہ کی جو ساکھ ہے ایز نیٹ سیکورٹی پرووائڈر ان دا ریجن وہ بڑی حد تک متاثر ہوئی ہے, بڑا اس کو دھچکا لگا ہے. اور یہ ملک جو ہے وہ مجبور ہو گئی ہے سوچنے پہ کہ ہم اس امریکہ بہادر پہ ریلائی کر سکتے ہیں, ہم اس نے ہمیں سیکورٹی دینی ہے, نہ یہ اپنی سیکورٹی کر پا رہا ہے, نہ یہ آنے والے ڈرونز کو روک پا رہا ہے. اور وہ میزائل ڈیفنس سسٹم جس نے ہماری حفاظت کرنی ہے وہی آگے ہمارا ٹرمینل اڑا رہا ہے جی. وہی آگے رہائشی عمارتوں پہ لگ رہا ہے. تو اس قسم کی کمزوری امریکہ نے جس قسم کی دکھائی ہے اس کی بھی ماضی میں مثال نہیں ملتی. پھر ہم دیکھتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ واحد اس کے پاس جو آپشن کلیم ہے کہ ہماری فتح ہے وہ یہ کہ ایران کہہ رہا ہے کہ ہم نیوکلیئر بام نہیں حاصل کریں گے. وہ بات جو جنگ سے پہلے کی ہے, جو جنگ سے پہلے کی ہے. یو اے ای بڑا بڑھ چڑھ کے جو ہے وہ بیانات دے رہا ہے یہ کویت اور بحرین والے معاملے کے اوپر. جو ان کا غصہ لگ گیا نا, ہاں ان کے ساتھ جو زخم بڑے گہرے, ان کے زخم بہت گہرے ہیں, ان زخموں کے اوپر بعد میں بات کریں گے. پھر ساتھ ہی ایران کی جو اچھا یہ خیر اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے ہمارے اس سے ریلیٹڈ. مارکو روبیو نے جو بریفنگ دی ہے, جو اس نے گفتگو کی ہے, اس کے جواب میں عباس عراقچی نے کہا ہے کہ کہ جو ہماری آرمڈ فورسز ہیں وہ سیلف ڈیفense اسٹرائکس کر رہی ہیں امریکی سائٹس کے اوپر. اور یہ ذہن میں رکھیں ہر وہ ملک, ہر وہ مقام کہ جہاں سے ہمارے سویلین شپس کو ٹارگٹ کیا جائے گا, جہاں سے سیز فائر کی وائلیشن ہوگی, وہاں پر ہم نے اپنی فورسز کو الاؤ کیا کہ آپ نے اس لیے وہ گلف آف عمان میں جو خبر آئی ہے کہ امریکی بحری بیڑے پر حملہ ہوگا. جی, any hostile act will be met with an immediate decisive response. What sanctions and war failed to achieve won't be won with more war. کہ جو آپ جنگ سے پہلے نہیں جیت سکے وہ مزید جنگ لڑ کے بھی ہمارے سے نہیں جیت سکتے. پھر محمد باقر کالیباف کا بیان ہے کہ جو ایران کے لوگ ہیں انہوں نے یہ ثابت کیا ہے اپنی مزاحمت کے ساتھ, جو انہوں نے مزاحمت امریکہ کے اور اسرائیل کے صہیونی ریاست کے خلاف دکھائی ہے, کہ جو وہ دور تھا کہ جس میں ایران کو آپ تھریٹ کرتے تھے اور اس کی کوئی قیمت ادا نہیں کرنی پڑتی تھی, وہ دور اب ختم ہو گیا. اینڈ دیٹ اینی اگریشن ول بی میٹ ود اے فرم proportionate and regret inducing response. کہ بہت افسوس ہوگا کہ اگر آپ یہ کام کریں گے تو جواب میں آپ کے ساتھ یہ ہوگا. ایرانین فارن منسٹر, ایران کے پارلیمنٹ کے اسپیکر سمیت مختلف لیولز کے اوپر جو بیان آ رہے ہیں اس سے بڑا واضح ہو گیا کہ if at all it is coming to a close, it is very clear کہ امریکہ جن ٹرمز کے اوپر اس جنگ کو ختم کرنا چاہتا ہے ان ٹرمز پر ختم نہیں ہوگی. بالکل آخر میں جو ایران کی ایمبیسیز ہیں وہ اس وقت مارکو روبیو کو جس کلپ کو سب سے زیادہ شیئر کر رہی ہیں جس میں وہ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ کون سے ملک ہمارے ساتھ مل کے یہ کر رہے ہیں. اور ایران نے بتایا کہ اگر ہم نے یو اے ای پہ یا کویت پہ یا کسی اور پہ حملہ کیا, کسی جگہ پر بھی حملہ وداؤٹ اے ریزن نہیں ہوا. شہید علی لاریجانی کے پر ہم نے ویڈیو کی تھی جس میں ان کا ایک بیان تھا کہ یہ جہاں پر امریکی اڈے موجود ہیں نا, یہ عرب سرزمین نہیں ہے, یہ وہ جگہ ہیں جو امریکہ کی ہم کنسیڈر کرتے ہیں. اور ہاں اور پریسیجن کا آپ اندازہ لگائیں, عربی میں جو میسج جاری کیا تھا اس بات کا آپ اندازہ پریسیجن سے لگائیں. کلیش رپورٹ, مزید بہت سارے ادارے, انٹرنیشنل میڈیا اس کو اب کور کر رہا ہے کہ 28 تاریخ کو جی ایک حملے کی جو پہلی ویو تھی اس میں اسرائیل کا جو اسپیس
کے معاملات دیکھنے والا ادارہ ہے جی جو چھپا کے بنایا گیا تھا, جو اسرائیلی ڈیفنس فورسز کے لیے بڑا کارگر ثابت ہوتا, وہ پہلے دن ایران نے اڑا دیا تھا, صحیح. جس میں لوگوں کے مارے جانے کی خبر آئی تھی رہائشی عمارت کے اوپر. اب یہ کنفرمیشن آ رہی ہے کہ وہ جو تھا پہلے ہی دن ایران نے اسرائیل کے اوپر بڑا ڈیمیج جس میں نیتنیاہو کے بھائی کے مرنے کی اطلاعات آئی تھی, وہ گھر نہیں میں 28 تاریخ والا, اچھا 28 فروری کو جیسے ہی حملہ ہوا ہے تو جوابی جو پہلا جوابی حملہ ہوا ہے اس کی بات کریں. اب یہ مارکو روبیو کا لاسٹ میں ہم ذرا یہ دیکھ لیتے ہیں کہ مارکو روبیو کو کون سا سٹیٹمنٹ ہے جو بارش سے پہلے اندر چلے Iran is to their own interest. یہ شروع سے Uncoordinated actions. No, I think our allies in the region have been very cooperative. Some obviously very aggressively cooperative, like the UAE as an example. Kuwait's been fantastic. Obviously, no country likes to have their oil and their energy infrastructure hit, but I think it's a reminder to them of the threat that Iran poses. And the one lesson when this is all said and done is it's reminded them of, despite all the friendly talk that you've seen in the past, how dangerous Iran is to their own interests. اب یہ کہہ تو رہے ہیں کہ ایران از ڈینجرس, یہ سوال پوری دنیا ان سے کر رہی ہے کہ پوری دنیا ان سے, فارسی شروع ہو گیا, پوری دنیا ان سے سوال کر رہی ہے کہ یہ ایران نے جو جوابی کارروائیاں کی ہیں اس کی بنیادی وجہ وہ ہے کہ جو ایران کے اوپر اٹیک انیشیٹ کیا گیا, پھر جو ایران کے جس قسم کے انفراسٹرکچر کو جس ملک سے نشانہ بنایا جا رہا ہے, اب تو اٹس آل اوپن, پبلک ڈومین میں, پبلک نالج میں ہے کہ متحدہ عرب امارات نے حملے کیے, کب کس نے, کون سے ملک نے خود بھی حملے کیے اور ان کی سرزمین استعمال ہوئی. جب پارس گیس فیلڈ پر ہوا تو جواب میں پھر راس لفان پہ ہوا. جب تہران کی آئل ریفائنری کے اوپر حملہ ہوا وہ اسرائیل نے کیا تھا تو پھر وہاں پر آپ نے دیکھا کہ ان کی آئل ریفائنری کے اوپر, حیفا کے اوپر حملہ ہوا. جب بشہر کے اوپر ایٹمی ری ایکٹر سے کچھ 70 میٹر کے فاصلے کے اوپر میزائل آ کر لگا تو پھر ارد اور دمونا میں جا کے لگا اس کا, یعنی کہ جو جب کشم میں اور ایک اور مقام پہ بشہر میں ہی ڈی سیلینیشن پلانٹ اڑا تو وہ جس ملک سے انیشیٹ ہوا تھا. اب ظاہر ہے کہ آنے والے وقت میں لوگ اس کے اوپر کریں گے, اسٹڈیز کریں گے, چیزیں سامنے آئیں گی کہ ایران کے پاس یہ پن پوائنٹ پریسیجن کے ساتھ یہ اطلاع کیسے پہنچ رہی ہے کہ کس مقام سے کس جگہ پر کون سا حملہ اوریجنیٹ ہوا ہے اور وہیں پر سٹرائک بیک کرنا ہے. That detail is yet to surface. فی الحال یہ ویڈیو مکمل ہوئی, جیسے بھی ہو آپ نے پسند کر لینی ہے کیونکہ ورنہ کلاس شروع ہو جائے گی. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی, آپ کے تجزیہ کا کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.